नाज़िर लाहौर के गुंजान इलाके इचरा बाजार के करीब शाह जमाल की गली नंबर 4 से पुलिस को 7:15 पर कॉल रिसीव हुई। कॉल करने वाला कोई और नहीं था, वो 3 कत्ल होने वाले बच्चों का बाप था। बाप ने पुलिस को बताया कि हमारे घर में 3 बच्चों की लाशें पड़ी हैं, जिसमें 2 मेरी बेटियां हैं और एक बेटा। ये कॉल सुनते ही पुलिस के तो हाथ पांव फूल गए और रोंगटे खड़े हो गए और वो भागते हुए जाए वकुआ पर पहुंच गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, ये वाक़या है लाहौर के इचरा बाजार का। इचरा बाजार गली नंबर 4 में 3 बच्चों को कत्ल कर दिया गया। पुलिस को इत्तला पहुंची और पुलिस जाए वकुआ पर फौरन पहुंच गई और उसके साथ रेस्क्यू 1122 वाले भी मौका पर पहुंच गए कि शायद कोई बच्चा जिंदा हो तो उसको रेस्क्यू कर लिया जाए, मगर खून ज्यादा बह जाने की वजह से बच्चे मौका पर ही जाँ बहक हो चुके थे। अब पुलिस ने अपनी कार्रवाई का आगाज किया। सबसे पहले SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर तौकीर नईम के ज़ेर निगरानी 5 रुकनी इन्वेस्टिगेशन की टीम को तश्कील दिया गया। अब CM पंजाब मरियम नवाज साहिबा का भी हुक्म आ गया कि 24 घंटे के अंदर अंदर कातिल पकड़े जाएं और उसके बाद DIG लाहौर भी हरकत में आए और 24 घंटों में कातिलों को पकड़ने का ऐलान कर दिया। तो ये पुलिस की तारीख का सबसे तेज तरीन ऑपरेशन हुआ और तकरीबन 2 घंटे बाद ही पुलिस ने कातिल को पकड़ लिया। अब कातिल कैसे पकड़ा? इन्वेस्टिगेशन टीम ने जाए वकुआ से 12 फिंगरप्रिंट हासिल किए। ये फिंगरप्रिंट खून आलूद छुरी से भी और बच्चों के कपड़ों से हासिल किए गए। ये 12 फिंगरप्रिंट्स भी फोरेंसिक लैब को भिजवाए गए। उसके बाद इर्द गिर्द के इलाके में लगे हुए 8 CCTV कैमरे चेक किए गए। इन कैमरों की मदद से फिर कातिल तक पहुंचा गया। सबसे पहले CCTV कैमरे में ये नजर आया कि इसमें बच्चों का चचा वो घर में दाखिल हुआ और वो फिर वहां से निकल गया। अब ये शक सबसे पहले बच्चे के चचा पर गया कि वो घर पर क्या करने गया था, जबकि वालिदैन तब घर नहीं थे। तो फिर सबसे पहले बच्चों के चचा को पुलिस ने गिरफ्तार किया और तफ्तीश को शुरू कर दिया। बच्चों के चचा ने साफ इनकार किया कि मेरा बच्चों के कत्ल में कोई हाथ नहीं है। उसके बाद मजीद CCTV फुटेज को चेक किया गया तो फिर आखिर असल मुल्जिम नजर आ ही गया। कि बच्चों के चचा के जाने के बाद कि बच्चों की सगी माँ वो घर से निकली और फिर तेजी से चलते हुए वो मेडिकल स्टोर की तरफ चली गई, जो उसने दावा किया था कि मैं मेडिकल स्टोर पर दवाई लेने गई थी। तो फिर जब ये माँ घर से निकली तो पुलिस का शक फिर माँ की तरफ गया कि ये सगी माँ ही आखिर इसने ही अपने बच्चों को कत्ल किया है। पुलिस ने माँ बाप दोनों को गिरफ्तार किया। तो फिर अपने तरीके से इन्वेस्टिगेशन की तो फिर माँ ने जुबान खोली और फिर माँ ने ये एतराफ़ किया कि हाँ, मैंने ही अपने तीनों बच्चों को मौत के घाट उतारा है। बच्चों में 5 साला मोमना इकबाल, 4 साला मोमन रजा और 1.5 साला उम्मे हबीबा शामिल हैं। अब ये बच्चों को कत्ल कैसे किया? माँ से जब तफ्तीश की गई तो माँ ने ये कहा कि मैंने बच्चों को पहले दूध में नींद की गोलियां डालकर उनको दूध पिलाया। जब मुझे यकीन हो गया कि बच्चे मुकम्मल तौर पर बेहोश हो चुके हैं तो फिर मैं किचन गई और वहां से छुरी को पकड़ा और फिर बच्चों के गले काट दिए। यहाँ पर यह सोचने की बात है कि आखिर ये कैसी माँ थी जिसके अपने हाथ अपने बच्चों को खत्म करते वक्त हाथ ना कांपे। बच्चों के गले काटने के बाद इसका शोहर इस घर के बाहर ही था, तो इसने फिर जल्दी से तेजी से घर से बाहर निकली और घर को ताला लगाकर शोहर को साथ लेकर वो करीबी मेडिकल स्टोर पर चली गई। वहां से वापस आकर इसने ही खुद ही दरवाजा खोला। दरवाजा खोलकर इसने खुद ही शोर मचाया कि इसके बच्चों के साथ ये जुल्म आखिर किसने कर दिया। करीबी हमसाये से जब पूछा गया, एक TV चैनल के एंकर ने उससे पूछा तो उसने कहा कि जो शोहर था
وہ نیچے کھڑا تھا اور گھر کی لائٹ ٹھیک کر رہا تھا. گھر کی تار کوئی خراب تھی, بجلی گھر میں نہیں آ رہی تھی, اس لیے وہ نیچے میٹر کی تار ٹھیک کر رہا تھا. میں نے اس کو کہا کہ ہماری تار بھی پاس ہے, اس کو خراب نہ کر دینا. اتنے میں ہی اوپر سے بچوں کی ماں کی آواز آنا شروع ہو گئی کہ میرے بچوں کے ساتھ کیا ہو گیا. اس نے شور سنا تو کہتا میں باپ کے ساتھ ہی, بچوں کے باپ کے ساتھ ہی ساتھ اوپر گیا جائے وقوع پر. اسی وقت سب سے پہلے ماں باپ کے ساتھ میں ہی گھر میں داخل ہوا تھا. تو اس نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ 2 بچوں کی لاشیں نیچے زمین پر پڑی ہوئی ہیں اور ایک بچہ بیڈ پر لیٹا ہوا ہے اور تینوں کے خون بہہ رہے ہیں اور وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. کوئی بھی بچہ زندہ نہیں تھا. خون بہہ جانے کی وجہ سے وہ کب کے فوت ہو چکے, جاں بحق ہو چکے ہوئے تھے. اور اس نے کہا کہ اس بے دردی سے بچوں کو قتل کیا گیا کہ خون کے جو چھینٹے تھے وہ دیواروں پر بھی لگے ہوئے نظر آ رہے تھے. مطلب کہ اس قدر بے دردی سے بچوں کو قتل کیا گیا. اور پھر ماں باپ دونوں نے مل کر وہاں پر رونا دھونا شروع کر دیا اور ماں سب سے زیادہ بے ہوش تھی اور وہ سب سے زیادہ غم زدہ تھی. اور سب لوگ یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ ماں ہونے کی وجہ سے اس کا غم زیادہ ہے. لوگ ماں کو حوصلہ دے رہے تھے مگر پتہ نہیں تھا کہ یہ ماں اپنا جرم چھپانے کے لیے یہ ناٹک اور ڈرامے بازی کر رہی ہے. پھر جب پولیس نے دونوں کو پکڑا اور پکڑ کر تفتیش کی تو پھر ماں ہی آخر قاتل نکلی. اب بچوں کی ماں نے اپنے شوہر پر یہ الزام لگایا. اب اس کے لگائے ہوئے الزامات بھی 2. یہ مجھے تانے دیتا تھا کہ یہ بچے تمہارے نہیں ہیں, اور اس کے ساتھ دوسرا الزام جو لگایا اس نے کہا کہ یہ مجھے جسم فروشی پر مجبور کرتا تھا اور مجھ سے غلط کام کرنے کو کہتا تھا. اب یہ دونوں الزامات دیکھے جائیں تو دونوں ایک دوسرے کے متضاد ہیں. کہ پہلی بات کہ اس نے یہ الزام لگایا کہ میرا شوہر کہتا تھا کہ یہ بچے تمہارے نہیں ہیں, اور پھر دوسرا الزام اس نے یہ لگایا اور میرا شوہر مجھے مجبور کرتا تھا کہ میں جسم فروشی کروں. اب یہ دونوں الزامات دیکھے جائیں تو ایک انسان, ایک شخص جو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ بچے تمہارے نہیں ہیں, اس کو پہلے ہی اس چیز سے ایشو ہے, مسئلہ, تو پھر وہ کیوں اپنی عورت کو, اپنی بیوی کو یہ کہے گا کہ تم جسم فروشی بھی کرو. اگر وہ ایسا ہوتا جسم فروشی اس سے کرواتا, اس سے کروانے, اس کو کرنے کو کہتا, تو پھر اس کا یہ پہننا بنتا ہی نہیں تھا. پھر بعد میں تفتیش سے پتہ چلا. اب لوگوں نے اس کے اوپر عورت کارڈ بھی کھیلنا شروع کیا کہ دیکھو مرد کی وجہ سے عورت یہ اقدام کرنے پر مجبور ہوئی. مگر ماں سے ابتدائی تفتیش میں یہ معلوم ہوا کہ اس کے شہریار نامی شخص سے ناجائز تعلقات ہے جس کا اس کے بچوں کے باپ کو ایشو تھا. یہیں پر روز لڑائی جھگڑے ہوتے تھے اور اسی لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے آ کر اس نے یہ اقدام اٹھایا. اب اس میں یہ دیکھا جائے کہ ہر غلط کام کا انجام پھر برا ہی ہوتا ہے, اچھا نہیں ہوتا. یہ پہلا واقعہ نہیں ہے. اس طرح کے ابھی حالیہ دنوں میں 3 سے 4 واقعات ہو چکے ہیں کہ جس میں عورت نے, ماں نے اپنے سگے بچوں کو ذبح کیا, قتل کیا. یہ ایسا ہمارے معاشرے میں کیوں ہو رہا ہے؟ اور یہ ہو بھی رہا اسی آشنا کے ساتھ مل کر اور کسی اپنے یار کے ساتھ مل کر بچوں کو ہی قتل کر دیا, شوہر کو ہی قتل کر دیا. تو جس بے راہ روی کا ہمارا معاشرہ شکار ہو چکا ہے, ہمیں ضرورت ہے ہم اپنے بچوں کی تربیت تو کریں وہاں پر اپنے گھر والوں کی, اپنی بیٹی کی, اپنی بہن بھائیوں کی اپنی تربیت کریں, ان کو سمجھانا, ان کو اسلام سکھانا یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کو سب کچھ بتائیں, سکھائیں اور صبر کرنا اور سارا کچھ. جب اسلامی تعلیمات ہمارے معاشرے میں عام ہوں گی تو پھر ہی یہ معاملات, یہ واقعات رک سکتے ہیں. ادروائز کوئی انسان جب پڑھا لکھا نہیں, جاہل ہوگا تو وہ پھر ایسی جاہلانہ حرکتیں وہ ضرور کرے گا. اللہ حافظ.